बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बहुत मेहरबान नहायत रहम वाला है। नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान एहतशाम अरशद निज़ामी और आप देख रहे हैं हमारा मुख्तसर दौरानिए का वीलॉग ENN। नाज़रीन, आपके नॉलेज में है कि अमेरिका के सदारती इंतखाबात में रिपब्लिकन पार्टी के उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप दूसरी दफ़ा सदारती इलेक्शन जीत चुके हैं और वो अब सदर बन चुके हैं। देखना ये है कि अमेरिका के जितने भी सुदूर आए ज़्यादातर उन्होंने दूसरा टर्म भी अपना जीता और दूसरा टर्म भी मुकम्मल किया। सदर ट्रंप के साथ ये मामला हुआ कि उन्होंने 2 टर्म के लिए इलेक्शन नहीं लड़ा बल्कि 3 टर्म के लिए इलेक्शन लड़ा। पहला सदारती इंतखाब वो जीत गए, दूसरा सदारती इंतखाब वो हार गए और चूँकि दूसरा टर्म उनके खाते में था, वो ले सकते थे, उनका हक था, लिहाज़ा उन्होंने तीसरी बार भी इलेक्शन में हिस्सा लिया और वो तीसरी बार वो जीत गए। ऐसा अमेरिका की तारीख में पहले एक दफ़ा हुआ है कि जब कोई सदर 3 दफ़ा इलेक्शन लड़ा और वो 2 दफ़ा मुंतखब हुआ। डोनाल्ड ट्रंप के साथ भी ऐसा ही हुआ और ये मुकाबला बहुत तारीख़ी था और तारीख़ी इस लिहाज से था कि एक तो डोनाल्ड ट्रंप हार चुके थे पहले इलेक्शन, यानी दूसरा इलेक्शन, और उन्होंने उस इलेक्शन के नताइज को तस्लीम नहीं किया। न सिर्फ उस वक़्त नहीं तस्लीम किया बल्कि बाद में भी जब तक ये तीसरा इंतखाब उन्होंने नहीं लड़ा उस वक़्त तक भी, और अब तक वो ये कहते हैं कि वो जो इलेक्शन था वो हमसे छीना गया और उनका आज भी दावा यही है। गो कि वो उसको कहीं पे साबित नहीं कर सके, मगर उनका दावा यही था और इस तरह उन्होंने तीसरा इलेक्शन लड़ा और दूसरी बार मुंतखब हुए एक टेन्योर हारने के बाद। और दूसरा तारीख़ी बात ये है दूसरी कि कैमला हैरिस प्राइमरी में उन्होंने इलेक्शन में हिस्सा नहीं लिया, उम्मीदवार जो बाइडेन थे। उसके बाद डेमोक्रेट्स को ये एहसास हुआ कि जो बाइडेन शायद ट्रंप को कम्पीट नहीं कर सकेंगे, तो कोई ऐसी शख्सियत को सामने लाया जाए जो उनका मुतबादिल हो, और वो खुद उन्होंने विथड्रॉ करने से पहले बहुत सोचा समझा और विथड्रॉ करते हुए उन्होंने कैमला हैरिस को अपना जानशीन मुकर्रर किया। अब देखना ये है कि हम आपको ये बताएंगे आज कि कैमला हैरिस को शिकस्त क्यों हुई और ट्रंप को फतह कैसे नसीब हुई। तो सबसे पहली बात, जैसा कि मैंने आपसे कहा कि कैमला हैरिस, जो अमेरिका का यहाँ सदारती इंतखाब होता है उसमें पार्टी में खुद पहले डिबेट होती है और उसमें कई कैंडिडेट सामने आते हैं। फिर पार्टी चंद कैंडिडेट्स को मुंतखब करती है, वो प्राइमरी के हद तक इलेक्शन लड़ते हैं, यानी अपनी-अपनी पार्टी के अंदर कई उम्मीदवार होते हैं और वो डिबेट करते हैं और अपने सारे मामलात रखते हैं। उसके बाद अवाम मुंतखब करती है, जो डेमोक्रेटिक पार्टी के हामी होते हैं वो डेमोक्रेटिक पार्टी के कैंडिडेट्स को वोट देते हैं और जो रिपब्लिकन पार्टी के कैंडिडेट्स होते हैं, हामी होते हैं, वो रिपब्लिकन पार्टी के कैंडिडेट्स को वोट देते हैं। यानी प्राइमरी में अवाम भी 2 पार्टियों के हामी या मुखालिफ हो जाते हैं और अपने-अपने पार्टी के अंदर जो उम्मीदवार होते हैं, जो एक दूसरे का मुकाबला कर रहे होते हैं, उनको वोट देते हैं और इस तरह से वो जब दोनों पार्टी के उम्मीदवार अपने-अपने हामियों के वोटों से मुंतखब होकर सामने आते हैं, तो फिर एक आम इंतखाब होता है और जिसमें वो तमाम अवाम मिलकर किसी भी पार्टी के सदर को मुंतखब करते हैं, उम्मीदवार को। तो कैमला हैरिस प्राइमरी इलेक्शन में उन्होंने हिस्सा नहीं लिया था, इसलिए कि जो बाइडेन खुद मुकाबला कर रहे थे। अब मसला ये था कि चूँकि शुरू से माइंड मेकअप होता है, पार्टी के अंदर भी वहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट्स होता है, इख्तलाफात होते हैं, वो पहले डेवलप हो चुके थे। लेकिन ये देखा गया है कि कैमला हैरिस को जो साबिक़ सुदूर हैं, उन्होंने बहुत सपोर्ट किया।
سب سے نمایاں نام براک اوباما کا تھا۔ براک اوباما، بل کلنٹن، ہلری کلنٹن، اور یہ سارے لوگوں نے ان کو بہت سپورٹ کیا، اور ان کی ریلیز میں بھی گئے اور ان کے اسٹیٹس میں بھی جا کے انہوں نے مہم چلائی۔ مگر کیملا ہیرس کے ساتھ مسئلہ یہ تھا کہ ان کی جو پارٹی ہے وہ اکنومی کو بحال نہیں کر سکی، اور یہاں پہ انفلیشن بڑھ گیا، بے روزگاری بڑھ گئی، اور جو مورگیج ہے پراپرٹیز کے، وہ اس کا انٹرسٹ ریٹ بہت ہائی ہو گیا، جس کی وجہ سے لوگ مشکلات کا شکار ہوئے۔ انفلیشن کی وجہ سے لوگوں کی قوت خرید متاثر ہوئی، اور یہ پورا اثر اکنومی پر پڑا۔ اور اس کی وجہ کیا تھی؟ اس کی وجہ تھی جنگ، یوکرین میں جنگ، پھر مشرق وسطیٰ میں جنگ، اور وہ اسرائیل کو اور یوکرین کو بلین ڈالر کی امداد دینا شروع کر دیا امریکہ نے، جس کا اثر ٹیکس دہندگان پہ پڑا۔ یعنی جو عوام یہاں کے ہیں، وہ جو ٹیکس دیتے ہیں، ان کے ٹیکس سے جا کے ان کی مدد کی گئی۔ اور جنگ کو عموماً لوگ کہیں بھی دنیا میں پسند نہیں کرتے، اور یہ جو بائیڈن کی جو انتظامیہ تھی وہ اس میں بہت زیادہ ملوث رہی۔ تو ایک وجہ یہ بھی تھی کہ جو بائیڈن کے اندر جو کمزوریاں تھیں، جو انہوں نے غلطیاں کی، اس کا اثر کیملا پہ پڑا، یعنی کیملا کو اس کا جواب دینا پڑا، اور اس کے لیے وہ کوئی ایسی چیز پیش نہیں کر سکی، منصوبہ بندی، کہ جس کو وہ کہہ سکتی تھیں کہ ہم یہ کریں گے جس کا تدارک ہوگا، بلکہ انہوں نے جو بائیڈن کی لیگیسی کو آگے بڑھایا۔ اپنی پوری کیمپین میں انہوں نے کہا کہ جو بائیڈن نے جو اچھے کام کیے ہم اس کو آگے لے کے بڑھیں گے۔ تو یہ چیزیں ان کے لیے مائنس ثابت ہوئیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ ایک عورت صدر ہونا امریکہ کا، دیکھا یہ گیا ہے روایتی طور پر کہ امریکی ابھی تک ذہنی طور پر اس کے لیے تیار نہیں ہے کہ اب کسی عورت کو اپنے ملک کا صدر منتخب کریں۔ اس کی مثال آپ ہلری کلنٹن کو لے لیجئے۔ ہلری کلنٹن جو کہ سفید فام تھیں، اور سفید فام ووٹرز کا بن سکتی تھیں اٹریکشن، لیکن نہیں وہ بنی۔ ان کے جیتنے کے اور بھی عوامل ہیں، نہ جیتنے کے، یعنی سب سے پہلے یہ کہ ان کے آخری جو مہم کے آخری دنوں میں ایک ای میل کا اسکینڈل کھڑا ہوا، جس کی وجہ سے ان کی بہت بدنامی ہوئی، اور جو سائلنٹ ووٹر ہیں، جو آخر وقت میں اپنا ذہن بناتے ہیں، وہ انہوں نے ووٹ نہ دینے کا فیصلہ کیا۔ اور امریکہ کے الیکشن میں جو سائلنٹ ووٹر ہوتے ہیں، آخری وقت میں جو فیصلہ کرتے ہیں، حالات کو دیکھ کے اور سارے ان کے منصوبوں کو دیکھ کے، وہ فیصلہ کن کردار ادا کرتے ہیں، تو انہوں نے ان کو ووٹ دینے سے اجتناب کیا۔ اور دوسری وجہ یہ تھی کہ جو سوئنگ اسٹیٹس ہیں، آپ نے اس دفعہ بہت سنا ہوگا سوئنگ اسٹیٹس کا، کہ 7 سوئنگ اسٹیٹس ہیں، جس میں مشیگن، اوہایو، جارجیا اینڈ پینسلوینیا وغیرہ، یہ سارے مشیگن، یہ سارے سوئنگ اسٹیٹس ہیں جو کہ فیصلہ کرتے ہیں آخر میں، اور اسی کی وجہ سے پریزیڈنٹ الیکٹ ہوتا ہے۔ تو وہاں پہ ہیلری کلنٹن نے یہ جو بیشتر جن اسٹیٹس کا میں نے نام لیا، وہ ڈیموکریٹک اسٹیٹس کہلاتے تھے، یعنی وہاں سے ڈیموکریٹک پارٹی ہی جیتتی تھی اور انہی کے حامی وہاں رہتے تھے۔ تو ہیلری کلنٹن نے اوور کانفیڈنس کے تحت وہ وہاں پہ نہیں گئیں آخری وقتوں میں اپنے الیکشن مہم کے دوران، اور وہ انہوں نے لوز کیا اس لیے کہ ٹرمپ وہاں پہ جاتے رہے، انہوں نے کام کیا۔ تو ایک تو یہ بات تھی۔ دوسرے یہ کہ کیملا ہیرس چونکہ افریقن امریکن بھی اپنے آپ کو کلیم کرتی ہیں، اور عموماً یہاں کے جو مقامی اور جو سفید فام لوگ ہیں، وہ تسلیم نہیں کرتے ہیں ان کو کہ وہ بلیک فام ہے، سیاہ فام ہے، بلکہ ان کی ایک ہیریٹیج جو ہے وہ انڈین تھی۔ ان کی والدہ انڈیا سے آئی تھیں، اور وہ اپنے وائس پریزیڈنسی کے دوران بھی اور الیکشن مہم کے دوران بھی یہ باور کراتی رہی ہیں کہ وہ اپنی ماں کے ساتھ مستقل انڈیا جاتی بھی رہی ہیں اور آتی بھی رہی ہیں۔ تو ایک یہ بھی تھا کہ ایک سیاہ فام عورت اور ایک انڈین ہیریٹیج والی عورت، اور اس کو بھی، اور وہ لوگ ذہنی طور پہ انہوں نے تسلیم نہیں کیا۔ تو ایک وجہ یہ بھی ہے ان کے ہارنے کی۔ اور جنگ جو میں نے آپ کو بتایا کہ چونکہ ڈیموکریٹک پارٹی کے کریڈٹ میں جنگیں زیادہ ہیں، لہٰذا عوام اب جنگ سے اکتا چکی ہے، اور وہ چاہتے ہیں، عوام چاہتے ہیں کہ
उनके जो मईशत का जो पैसा है, उनकी जो अर्निंग है, उनके जो टैक्स का पैसा है, वो उन्हीं पे खर्च हो। लेकिन ये सिलसिला रुका नहीं जंग, बल्कि जंग बढ़ती गई। अफ़गान जंग को रोका था, उसमें बाइडेन का भी किरदार था, ओबामा का भी किरदार था, बाइडेन का भी था और ट्रंप का भी था। लेकिन उसके बाद फिर फ़लस्तीन में जो जंग शुरू हुई, फिर यूक्रेन का सबसे बड़ा जंग, सबसे बड़ी जंग जो थी वो यूक्रेन की थी। अब आइए कि ट्रंप क्यों जीते? तो ट्रंप के जीतने की जो वजूहात हैं, वो ये है कि एक तो उनका अवामी अंदाज़, वो एक अवामी अंदाज़ के इंसान हैं, वो सियासतदान कम नज़र आते हैं और अवामी लीडर्स ज़्यादा नज़र आते हैं। उनका जो लहज़ा होता है, उनकी जो बातचीत होती है, वो आम लोगों के सतह की होती है। और ये मैं आपको बताता चलूँ कि अमेरिका के बारे में अगर ये ख़्याल है कि अमेरिका में लोग बहुत पढ़े लिखे हैं, मुहज़्ज़ब हैं और तालीम याफ़्ता हैं, तो ऐसा नहीं है। हाई स्कूल के बाद बहुत कम ऐसे नौजवान होते हैं जो हायर एजुकेशन के लिए आगे जाते हैं। वो और जॉब शुरू कर देते हैं, वो प्लम्बिंग का काम करते हैं, वो और दूसरे काम करते हैं जिसकी वजह से उनका रोज़गार चलता है। तो उनका जो थिंकिंग लेवल है, जो पॉलिटिकल लेवल है, वो बहुत ज़्यादा ऊपर नहीं जाता। तो ट्रंप ने ऐसे लोगों को अट्रैक्ट किया अपनी तरफ। फिर ये कि नौजवान जो अमेरिका में पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व ही नहीं होते थे। पॉलिटिक्स के बारे में उनको पता नहीं होता था। मैं जब यहाँ पे आया था 2000 में और जब मैंने नौकरी शुरू की, तो जिस कंपनी में मैं मुलाज़मत करता था, वहाँ पे जो नौजवान होते थे, उनको ये पता भी नहीं होता था कि वाइस प्रेज़िडेंट के ओहदे के लिए कौन इलेक्शन लड़ रहा है। तो ये एक फैक्टर था, लेकिन ओबामा ने लोगों के अंदर ये अवेयरनेस पैदा की, आम लोगों के अंदर, नौजवानों के अंदर। उस वक़्त से नौजवान पॉलिटिक्स में हिस्सा लेने लगे। फिर यूक्रेन की जंग और दूसरी जंगों, दहशतगर्दी, टेररिज़्म, इन सब चीज़ों ने उनको आगे लाया और वो पॉलिटिक्स में बहुत इन्वॉल्व हुए। लेकिन वो जज़्बातियत उनके अंदर ज़्यादा, जैसे कि डोनाल्ड ट्रंप के फितरत में भी जज़्बातियत नज़र आती है। तो ये वजूहात हुए जिसकी वजह से उनको एक मिला जारहाने अंदाज़ की वजह से उनको अवाम की सपोर्ट हासिल हुई। अब पिछले इलेक्शन में भी हारने के बावजूद उन्होंने बहुत बड़ी तादाद में वोट लिया था और उनके जो वोटर्स थे वो इंटैक्ट थे उनके लिए आज तक। तो अब ये कि दूसरी बात ये कि डोनाल्ड ट्रंप के बारे में आप ये देखिए कि जो उन्होंने कहा, चाहे गलत कहा हो, चाहे सही कहा हो, लेकिन जो उन्होंने कहा अपने पिछले टेन्योर में उन्होंने उस पे अमल करके दिखाया। उन्होंने कहा था यरूशलेम को हम इज़राइल का कैपिटल बनाएँगे। उन्होंने बना दिया, हालाँकि उनसे पहले कितने सुदूर आए, सबकी तमन्नाएँ, ख़्वाहिशें यही थी, मगर वो कोई कुछ कर नहीं सका। दूसरी बात, कोरिया, उससे हमेशा टसल रहा है अमेरिका की हर गवर्नमेंट का, ट्रंप का भी रहा। लेकिन ट्रंप ने की स्ट्रैटेजी ये रही कि जो मुखालिफ ममालिक हैं, उनको पहले इनसिक्योर करो, उनको अटैक करो, जारहाना अंदाज़ इख्तियार करो और अ, उनको बैड ट्रीट करो। लेकिन जब ये कर चुके होते हैं और वो महसूस करते हैं कि दूसरा मुल्क दफ़ाई हिकमत अमली में जा रहा है, तो फिर वो उससे मुफ़ाहमत का रास्ता इख्तियार करते हैं। यही उन्होंने नॉर्थ कोरिया के साथ किया, यही उन्होंने रूस के साथ किया। यानी अभी इलेक्शन से पहले उनकी कई गुफ्तगू हो चुकी है व्लादिमीर पुतिन से, जो कि रूस के हैं, और इस पर एतराज़ भी किया डेमोक्रेटिक पार्टी ने कि इन्होंने बहुत ज़्यादा उनसे राब्ते किए हैं। तो अब ज़ाहिर है कि जिनसे राब्ते होते हैं, मुफ़ाहमाना रवैया होता है, उनके साथ फिर बातचीत होती है और जंग बंदी के आसार होते हैं। अब देखिए आपके पूरे टेन्योर के दौरान उन्होंने किसी मुल्क पे इन्वेड नहीं किया, किसी मुल्क पे हमला नहीं किया, जंग नहीं हुई उनके दौर में। और अगर आप साउथ ईस्ट एशिया को दे ले लें, अगर आप मिडल ईस्ट को ले लें, तो पाकिस्तान पे या मिडल ईस्ट के किसी मुल्क पे, ईरान पे उन्होंने एक भी ड्रोन अटैक नहीं किया। तो इससे ये अंदाज़ा होता है कि वो जंग से दूर भागते हैं। वो जो जॉब्स की आउटसोर्सिंग हुई है इंडिया में और फ़िलिपीन में, वो उसको भी वापस लाना चाहते हैं ताकि जॉब्स मिलें अपने मुल्क के अवाम को। तो ये था, जंग से उनका ज़ाहिर है कि उन्होंने न सिर्फ़ ये कि अपने मुहिम के दौरान इस बात का इज़हार किया कि वो जंग के मुखालिफ हैं, बल्कि जीतने के बाद भी जो सबसे पहले उनकी उनकी जो निशानदेही थी, वो ये थी कि वो जंग नहीं करेंगे और जो जंग जारी है उसको बंद करेंगे। और जब जंग बंद होगी तो मईशत भी बेहतर होगी। और दूसरा उनका बड़ा हदफ
جو سمجھ میں آتا ہے کہ اگلے 100 دن میں وہ سب سے پہلے جو کام کریں گے وہ انلیگل امیگرینٹس کا، ان کو روکنے کی کوشش کریں گے جو روز بروز یہاں آتے ہیں، اور معیشت کے لیے ایک دھچکا ہے انلیگل امیگرینٹس کا بھی، کہ جو روزانہ سینکڑوں نہیں ہزاروں کی تعداد میں امریکہ میں داخل ہوتے ہیں، اور وہ بوجھ بنتے ہیں عام لوگوں کے ٹیکس کے اوپر۔ تو ظاہر ہے کہ کوئی بھی صدر ہو، کسی بھی ملک کا صدر ہو، اگر وہ یہ کہتا ہے کہ اپنے ملک میں ہم انلیگل امیگرینٹس کی یلغار کو روکیں گے، اس کو آپ حق بجانی بھی کہیں گے، ان کا یہ اقدام۔ یہ الگ بات ہے کہ اور صدور جو آئے امریکہ میں وہ بھی ایسا ہی کہتے تھے، لیکن وہ لینینسی برتتے تھے۔ یہ ٹھیک ہے کہ امریکہ امیگرینٹس کا کنٹری ہے، یعنی امریکہ میں کوئی بھی آیا ہو، وہ 100 سال پہلے آیا ہو یا 10 سال پہلے آیا ہو یا 2 سال پہلے آیا ہو، وہ امیگرینٹس ہی تھا۔ لیکن وقت کے ساتھ حکمت عملی معاف کیجیے گا بدلتی ہے، اور اپنے ملک میں جو بدلتے ہوئے حالات ہوتے ہیں اور جو بیرون ملک جو صورتحال ہوتی ہے، اس کے تحت آپ کو حکمت عملی تبدیل کرنی ہوتی ہے۔ تو اگر ٹرمپ انلیگل امیگرینٹس کو روکنے کے لیے کمر بستہ ہیں اور بہت سخت ہیں، تو آپ اس کو تنقید کا نشانہ نہیں بنا سکتے اور ان کو حق بجانی بھی کہیں گے۔ تو یہ تھے عوامل جنہوں نے کیملا ہیرس کو ہروایا اور ٹرمپ کو جتوایا۔ اور ایک بات اور بھی ہے کہ جس وقت کیملا ہیرس نہیں تھی دوڑ میں، جو بائیڈن ڈیبیٹ میں آئے، اور وہی ڈیفائننگ پوائنٹ تھا، اور وہی پوائنٹ ایسا بنا کہ جس سے ڈیموکریٹک پارٹی وہیں سے کمزور ہو گئی۔ اور میں یہ محسوس کر رہا تھا ایز اے اینالسٹ اس وقت بھی، کہ ڈیبیٹ میں بائیڈن کمپیٹ نہیں کر سکتے اپنی صحت، اپنی مینٹل کیپیسٹی اور جو ان کی عمر ہے اس لحاظ سے، مگر ڈیموکریٹک پارٹی نے ان کو نہیں روکا ڈیبیٹ سے، بلکہ یہ دیکھا گیا ہے کہ ڈیبیٹ کے لیے ٹرمپ تیار نہیں تھے، اور ڈیموکریٹک پارٹی نے زبردستی ڈیبیٹ کروایا، اور اس میں بائیڈن کو جھونک دیا، اور بائیڈن اس میں فیل ہو گئے، اور وہیں سے ایک ڈیفائننگ پوائنٹ شروع ہوا، اور وہیں سے تنزلی کا شکار ہوئی ڈیموکریٹک پارٹی، اور پرائمری میں بھی نہیں وہ آ سکی کیملا، اور ڈیبیٹ میں بھی پہلی دفعہ نہیں آ سکی، اور جو کانفلکٹ تھا آپس میں، جو ڈویژن تھا پارٹی میں، اس کا بھی اثر پڑا کیملا ہیرس کے انتخابات میں۔ تو ناظرین، آج 3 بجے سے پہر کیملا ہیرس الیکشن کے نتیجے کے اوپر تقریر کریں گی اپنی ہیڈ کوارٹر سے، اور روایت کے تحت وہ ایسا لگتا ہے کہ وہ نئے صدر ٹرمپ کو مبارکباد دیں گی، اور اس کے بعد ٹرانزیشن پیریڈ شروع ہو جائے گا، اور 21 جنوری کو ٹرمپ اوتھ لے لیں گے 47ویں صدر کی حیثیت سے۔ اس وقت تک ٹرانزیشن کے دوران کیا کچھ ہوتا ہے، اور ان کی جو ڈی فیکٹو کیبنٹ ہے، جو شیڈو کیبنٹ بنے گی جس پہ کام شروع کر دیں گے، یہ کیا کیا اپنا ہدف بناتے ہیں، اس پہ انشاءاللہ ہم گفتگو پھر کریں گے آپ کے ساتھ، اور اگلے سیٹرڈے کو ہم اپنے پینلسٹ کے ساتھ پروگرام کریں گے ENN کا، اور اس میں ہم جائزہ لیں گے اپنے ایکسپرٹ سے کہ وہ کیا عوامل تھے جو اس الیکشن میں نمایاں رہے، اور کیوں تاریخی انتخابات تھے یہ۔ اس میں ہم آپ کے پسندیدہ جو مبصر ہیں، جو اینالسٹ ہیں، ان کو ہم لائیں گے اور ہم گفتگو کریں گے۔ تو انشاءاللہ اگلے ہفتے تک کے لیے احتشام ارشد نظامی کو وی لوگ ENN سے اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ، السلام علیکم۔